دا تصویر باسه روغ دا بل شان نږدې نه هغه ښکلی نږدې پکې راوله راځه دا ونیسه عرفان ناشه دا ونیسه دا د موبایل د چارې دا ډېر مزناک موبایل دی ها دا د چارې دا موبایل هو دا والا دا ونیسه लास्टिक पर पैदल लासुद में रपेगी रेड खतने डेढ़ लहर हर टमाटर दे रेड खतने डेढ़ लहर हर टमाटर दे और तुमरो कुछ अच्छे दे मिसाल न डालो दे वही बगैर टमाटर बकट पैसा न बहेगी ग्राम टमाटर 150 बार हंसेगी और हो रेड टमाटर उलन खबरे की आसमान सरा रेड टमाटर उलन खबरे की आसमान सरा तपोज बाजार की मगवा गुरेगी बरसान सरा नुवस वसर सोगवा वी बजवत तो वो उबा से बेबा अर्जानेगी ग्राजो टमाटर 150 बार हंसेगी हेलो हेलो हो हल्को गुजारो गए प्याजो मरचा को बने हल्को गुजारो गए प्याजो मरचा को बने ना हुए टमाटर उजल विस्तर मर्द को बने न